अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वॉइस ऑफ नेशन के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़रहीन अमजद। नाजरीन, 2 दिन पहले लाहौर में एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या सामने आया था। एक ही ख़ानदान के 6 अफराद एक एक्सीडेंट के नतीजे में जान बहक हो गए थे। एक कम उम्र ड्राइवर ने अपनी गाड़ी से दूसरी गाड़ी को हिट किया था, जिसके नतीजे में एक ही ख़ानदान के 6 अफराद जान बहक हो गए थे। इस केस के हवाले से हमने पहले भी आपको बताया था, लेकिन अब इस केस के हवाले से कुछ नए इंकशाफात सामने आए हैं, जिनके बारे में आज हम आपको बताएंगे। जी हाँ नाज़रीन, कहा जा रहा है कि ये कम उम्र ड्राइवर इस गाड़ी का काफ़ी देर से पीछा कर रहा था और इस गाड़ी में बैठी ख्वातीन को हिरासा कर रहा था। इसके अलावा हम बात करते हैं इरमा से। जी तो इरमा, आप हमें बताएं कि इस केस में क्या है, असल बात क्या है? बिल्कुल जी, ये बहुत अफसोसनाक वाक़या था और इस बच्चे की जो है अभी एक ज़राए से ख़बर आई है, जो कि कंफर्म ये ख़बर है कि ये बच्चा उस फैमिली की खातून को, जो भी उनकी बेटी थी, उनको हरासा करने की कोशिश कर रहा था। उनके हस्बैंड ने भी इस बच्चे को रोका और मना करा कि आप इस तरह तंग ना करें, तो उसने बहुत जो है एक हिम्मत और एक मतलब रौब जमा कर उनको कहा कि मैं देखता हूँ कि तुम लोग डीएचए में गाड़ी कैसे चलाते हो, और 160 की स्पीड पे जो है पीछे करता रहा। रफाकत साहब ने भी कहा है कि मैंने भी उसको कहा कि बच्चों को, मेरी बच्ची को या हमारे औरतों को इस तरह परेशान नहीं करो बेटा, तुम अपने घर जाओ। और उनके हस्बैंड की और उस जो बच्चा तो मैं नहीं कहूँगी, वो पूरा एक आदमी है जिसने 4-6 लोगों को जो है दुनिया से रुखसत कर लिया और 160 की स्पीड में गाड़ी चला के खुद तो वो महफूज बैठा है, खुद तो वो आराम से बैठा हुआ है, और पूरा घर उनका उजड़ पुजड़ उसने कर दिया, उजाड़ दिया उनका पूरा घर उसने। और फिर उनको जो है वो जो है शर्म नहीं आ रही, उनको जो शर्म आनी चाहिए कि उन्होंने एक ख़ानदान की पूरी फैमिली को उड़ा लिया और सिर्फ दहशतगर्दी दिखाई। तो ये बच्चा ज़रूर इन चीज़ों में मुलव्विस होगा। एक गाड़ी, मैंने पिछली भी अपनी न्यूज़ में यही कहा था कि एक गाड़ी पीछे थी, उनका जो भी मुद्दई था रफाकत साहब पीछे थे, जो उन्होंने शोर शराबा करा, लोगों को जमा करा। 4 लोग तो मौके पे ही दुनिया से रुखसत हो गए और 2 जो कि ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए अस्पताल में उन्होंने दम तोड़ा। तो उस वक्त रफाकत साहब मौजूद नहीं होते तो बताएं इसका पता कौन करता? इस गाड़ी को तो अंदर छुपा लेते, किसके नाम पे दर्ज है, क्या है गाड़ी की वेरिफिकेशन, क्योंकि पहले ही वो लोग कह रहे हैं कि मीडिया वालों को आप कुछ ना बताएं, मीडिया वालों को ये ना करें, मीडिया वालों को कुछ ना बताएं। तो भाई, आपने 6 लोगों को मार के दुनिया से रुखसत कर ली और मीडिया वाले आपसे कुछ भी ना पूछें, आपसे कोई बात भी ना पूछें। शर्म का मुकाम है उन माँ बाप के लिए जो अपने बच्चों को इस तरह से आज़ादी देते हैं और आज़ादी देने के बाद कहते हैं जाओ बेटा पीछे हम हैं तुम्हारे सरपरस्त, हम तुम्हारा प्रोटेक्शन करेंगे। इस बच्चे ने खुद अपनी रिपोर्ट में 14 साल है या 15 साल है या 17 साल इसकी उम्र है, इसने खुद कहा है लेस देन 1 ईयर से मैं गाड़ी चला रहा हूं। तो कैसे आप इजाज़त दे रहे हो अपने बेटे को गाड़ी चलाने की? आपने कानून खुद नाफिज किए हुए हैं, आपने खुद उसको जो है रोड पर छोड़ा हुआ है, जाओ लोगों को मार कर आओ, हम तुम्हारे पीछे बैठे हुए हैं। शर्म का मुकाम है। इनके माँ बाप मुलव्विस हैं, इनके माँ बाप को बुलाया जाए, उनसे पूछा जाए, उनसे कहा जाए कि आपने अपने बेटे को इन चीज़ों में खुद मुलव्विस करा है। बेटा जिस कॉन्फिडेंस से इंटरव्यू दे रहे हो और जिस कॉन्फिडेंस से वो बात कर रहे हैं ना, फरी आप बताएं कि एक जुर्म करके कोई इतना ईजी होके कैसे बैठ सकता है? अकल के शऊर में है ना, बिल्कुल दूध पीता बच्चा तो नहीं, अकल के शऊर में है। बताएं आप मुझे, तो मतलब इसके माँ बाप को जो है ना पकड़ना चाहिए और जुर्म की जो सजा है इनको देनी चाहिए। जी बिल्कुल ऐसी बात है। ये देखें, हम पहले इसकी मतलब इस बच्चे की इंटरव्यू देख के, इसके पिक्चर्स देख के मुझे ना थोड़ा सा वो हुआ था कि छोटा बच्चा है, शायद ये इसको समझ नहीं होगी या फिर पता नहीं गाड़ी निकाल के बाहर आया था तो गलती हो गई होगी। लेकिन अब देखें ना कि ये कहा जा रहा है कि वो काफ़ी देर से उनका पीछा कर रहा था, उनकी लेडीज़ को हिरासा कर रहा था। अब सोचे ना कि 14 साल का बच्चा, मैरिड लेडीज़ थी दोनों, उनके साथ 2 आदमी भी थे, उनको हिरासा, उसकी हिम्मत तो देखे आपकी। आदमियों के साथ बैठे, उनके साथ जेंट्स बैठे हुए गाड़ी में हिरासा कर 4 गुंडों को साथ बिठाया हुआ था, 5 का पैनल था। जाहिर सी बात है, कोई एक फैमिली जा रही है, 5 जो भी लड़के होंगे, आदमी होंगे, डेफिनेटली इफेक्ट आता है फैमिली पे। जी बिल्कुल ऐसी बात है। लेकिन उनकी एज भी तो देखे ना, वो लड़का इतना छोटा सा है
اور وہ جو رفاقت صاحب ہے وہ خود بول رہے کہ کافی دیر کے بعد جب وہ تنگ کر رہے تھے تو بیچ میں میرے بیٹے نے گاڑی روکی ہے، پھر ہم بھی پیچھے سے آئے، اترے، ہم نے ان سے بات کی تو بولے کہ وہ تب بھی ہم جب اس سے بات کر رہے تھے وہ مسلسل گالیاں بک رہا سب. تو آپ دیکھیں نا اتنا چھوٹا سا بچہ، اس کی ہمت تو دیکھیں کہ اتنے لوگوں کے سامنے لیڈیز کو ہراساں کرے، ان کا پیچھا کرے اور ان کو یہ بھی بول رہا ہے کہ دیکھتا ہوں کہ آپ کیسے گاڑی چلاتے ہیں. یہ دیکھیں نا چھوٹا بچہ اب یہ تھوڑی کرتا ہے. ہم تو کہہ رہے تھے کہ یہ چھوٹا بچہ ہے، اس کے والدین سے پوچھا جائے، لیکن اب بچے کی یہ حرکت ہے تو پھر ہم کیا کہہ سکتے ہیں آگے. سارا قصور گھر سے ماحول کا ہے. بچے کو شے دی گئی ہے، بچے کو کہا گیا ہے بیٹا جاؤ جاؤ سب کو جاؤ مار کر آؤ، ہم ہیں نا، تمہیں تو فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. گھر سے جب بچے کو اس طرح کے پروٹیکشن ملتی ہے اور اس طرح کا آواز آتی ہے کہ بھائی میرے پیچھے تو بہت کچھ ہیں، تو وہ پھر کسی بھی حد تک 1 سال سے وہ لیگل نہیں. آپ اس کو گاڑی کیسے دے رہے ہو؟ کیسے آپ گاڑی کی چابی اس کو جو ہے آپ پرووائڈ کر رہے ہو؟ اس کی ایج نہیں ہے، اس کے پاس لائسنس نہیں ہے، کیسے آپ اس کو الاؤ کر رہے ہو؟ سب سے پہلی بات یہ کہ یہ پوچھا جائے. پھر اس بچے کی پوری ہسٹری کو چیک کیا جائے کہ یہ کتنی عورتوں کو، لڑکیوں کو اسی طرح ہراساں کرتا تھا. پھر اس کے ماں باپ کو بٹھایا جائے، پوچھا جائے کہ آ جائیے جی آپ بتائیے کہ آپ نے اپنے بیٹے کو کہہ کر بھیجا تھا جاؤ جاؤ بیٹا جو کر رہے ہو کرو، ڈیفینس تمہارے یہ یہاں پر اتھارٹی ہے، تم یہاں کے بادشاہ ہو، جاؤ اپنی بادشاہی کرو، کیونکہ یہ پاکستان ہے، یہاں کا تو کوئی قانون ہی نہیں ہے. تو پھر کچھ نہ کچھ تو اس کا ہونا چاہیے. فری کیا کہتی ہیں آپ؟ جی بالکل ایسی ہی بات ہے. دیکھیں ایک خاندان پورا اجڑ گیا ہے. 6 لوگ، اب آسان تھوڑی ہے کہ کسی جانور کو ہم نہیں مار سکتے، 6 لوگوں کو اس طرح مار کے گیا ہے. اور دیکھیں ایکسیڈنٹ ایک الگ بات ہوتی ہے، اگر اس سے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہوتا یا پھر کوئی اس طرح کی غلطی ہوتی تو پھر بھی سمجھ آنے والی بات تھی. یہ تو ان کو بول کے ہی آ رہا ہے کہ مطلب ایک خود کو پتہ نہیں وہ کیا سمجھ رہا ہے، ایک بدماشی دکھا رہا ہے کہ اتنے سارے لوگوں کے سامنے بول رہا ہے کہ میں تمہیں گاڑی چلانے نہیں دوں گا، ان کا پیچھا کر رہے ہیں، ان کی غنڈہ گاڑی کو گردی ہے، بدماشی ہے. غنڈہ اور گردی ہے نا. بالکل یہی ہے تو جی، ہے. بالکل ہے. دیکھیں یہی تو پیرنٹس کی غلطی ہے کہ آپ کا اتنا چھوٹا سا بچہ اس طرح کے کام کر سکتا ہے، تو دیکھیں آگے اگر وہ تھوڑی سی ایج اس کی ہوگی تو وہ کیا کیا کر سکتا ہے. پھر گنڈا بنے گا، معاشرے کا گنڈا نمبر 1 ہوگا. 14 سال 13 سال کی رفاقت صاحب کی چھوٹی بیٹی ماں کے لیے تڑپ رہی ہے، سسکیاں لے رہی ہے، بھوک پیاس اس کی بند ہو گئی ہے، چیخو پکار کر رہی ہے ماں کے لیے. مطلب کوئی ایک نہیں، بہن اس کی گئی، بہنوئی اس کا گیا، ان کے 2 معصوم شیرخوار بچے وہ دنیا سے چلے گئے، جوان ماں چلی گئی. کتنے سارے لوگوں کو اس نے اس بے دردی سے، بے رحمی سے، اس طرح سے قتل کر کے، اور یہ آزادی سے بیٹھ کر جو ہے کیمرے کے سامنے کر رہے جی 1 ایئر لیس میں تو گاڑی چلا رہا تھا. آپ کے لیے شرم کا مقام ہے. اس بچے کو نا دیکھ کے مجھے، جب میں نے شروع میں یہ والا جو انکشاف اس کیس میں ہوا تھا دیکھ کے میں حیران ہو گئی تھی کہ اتنا سا بچہ اس طرح کی باتیں کر بھی سکتا ہے، اس طرح کی حرکت کر بھی سکتا ہے اور جان بوجھ کے جا کے 6 لوگوں کو مار بھی سکتا ہے. میں تو حیران ہو گئی تھی دیکھ کے کہ مطلب اس ایج میں بھی اتنا مطلب کوئی بچہ کر سکتا ہے. ایسے گھروں کے بچے کچھ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے ماں باپ نے ان کو کہا ہوتا ہے بیٹا جی آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو بس ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ اس لڑکے کو کڑی سے کڑی سزا ملے، اس کو سبق ملنی چاہیے. اس کے علاوہ اس جیسے اور بھی بہت سارے جو امیرزادے ہیں یا جو بھی ہے گنڈا خود کو سمجھتے ہیں، بدماشی کرتے ہیں، ان سب کو ایک سبق ہونی چاہیے. اس کو ایسی سزا ملے کہ سب لوگ اس کو دیکھیں، اس سے سبق لے، اور اس طرح کی بدماشی کرنے سے، اس طرح لوگوں کو مارنے سے، اور جیسے اس کی فیملی ہے اس طرح اگر کوئی فیملی میں لوگ اپنے بچوں کو اس طرح کی چیزوں میں شے دیتے ہیں تو وہ بھی سمجھ جائے کہ اب ایسا نہیں چلے گا. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. وان کراچی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.